दरमांदा इश्क। किस्त नंबर 9। दाऊद गुलनार को रोता छोड़कर हमदू के पास चला गया। हमदू की कोठरी में बिल्कुल खामोशी थी। दाऊद ने दस्तक दी और कई दस्तकों के बाद अंदर से हमदू की आवाज़ आई, कौन? दाऊद ने जवाब दिया, मैं हूँ और तुझसे ज़रूरी बातें करने आया हूँ। हमदू ने अक्खड़ लहजे में कहा, ज़रूरी बातें? कौन करेगा? तू? कहाँ करेगा? बाहर से या अंदर आकर? दाऊद ने जवाब दिया, अगर तू चाहे तो मैं अंदर भी आ सकता हूँ। हमदू ने बिगड़े तेवर से कहा, तुझे मुझ पर एतबार है? दाऊद ने जवाब दिया, मैंने फैसला कर लिया है कि गुलनार की शादी तुझसे कर दूँ, क्योंकि मैं तबक़ाती इम्तियाज़ और मुआशरती ऊँच नीच का कायल नहीं हूँ। मैं तुझे आज ही आज़ाद कर दूँगा, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये काम इज़्ज़त और एहतमाम से हो, और इसकी यही सूरत है कि तू अपनी ज़ुबान बंद रखे और गुलनार को अपनी इज़्ज़त व आबरू समझे। हमदू खुशी से पागल हो गया। बेख्तियार पूछा, सच? दाऊद ने जवाब दिया, मैं बहुत सोच समझ कर बात करता हूँ हमदू। मैंने गुस्से में तुझे कैद कर दिया था, लेकिन जब गुस्सा उतर गया तो मैंने मसले की नज़ाकत और अहमियत पर गौर किया तो इस नतीजे पर पहुँचा जिसका अभी इजहार किया है। हमदू ने बेचैनी से कहा, तो क्या फ़ैसला किया आपने? दाऊद ने कुफल खोल दिया और कोठरी में दाखिल होते हुए कहा, आ मेरे सीने से लग जा, क्योंकि अब मेरा दिल तुझसे साफ हो चुका है और इसमें ज़र्रा भी कुदूरत बाकी नहीं रही। हमदू का खुशी से बुरा हाल हो रहा था। पूछा, फिर मैं कब तक उम्मीद करूँ? दाऊद ने जवाब दिया, ये काम बहुत जल्द होगा, लेकिन इसकी बुनियादी शर्त यही है कि तू अपनी ज़ुबान बंद रखेगा और हवेली के खिदमतगारों से मेल जोल नहीं रखेगा। हमदू ने जवाब दिया, फिर मैं कहाँ रहूँगा? क्योंकि अगर मैं खिदमतगारों में उठूँ बैठूँगा तो इनसे बातें भी करूँगा, और जब बातें करूँगा तो मालूम नहीं कैसी कैसी बातें ज़ुबान से निकल जाएँ। दाऊद ने जवाब दिया, मैं तुझे अतालिक के घर भेज दूँगा, वो तुझे बड़ी इज्जत से रखेगा। हमदू इस इज़्ज़त अफजाई पर और ज़्यादा खुश हुआ। बोला, मुझे कोई एतराज़ नहीं। हमदू के इस अंदाज़े बेनियाजी और शान इस्तगना से दाऊद को गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन ज़ब्त से काम लिया और खामोश रहा। दाऊद ने कहा, उस्ताद मोहतरम से मैं इसी पर बातचीत के लेता हूँ, और रहने के सारे अखराजात मैं कैसे बर्दाश्त करूँगा? हमदू ने पूछा, क्या मैं गुलनार से मुलाकात कर सकता हूँ? दाऊद ने जवाब दिया, नहीं, क्योंकि जब एक बात तय पा चुकी है तो ये बात शराफत और अखलाक से बईद है कि होने वाली दुल्हन को इसके शोहर से शादी से पहले मिला दिया जाए। हमदू ने कहा, चलिए यही सही, मैं भी मुलाकात पर इसरार नहीं करूँगा। दाऊद हमदू को लिए हुआ तालीक और फ़ैरोज़ बख्त के पास पहुँचा और फ़ैरोज़ बख्त से कहा, फ़ैरोज़ बख्त, मैंने तेरी बात मान ली है और मैंने ये फ़ैसला कर लिया कि हमदू की शादी गुलनार से कर दूँ। इस ऐलान ने फ़ैरोज़ बख्त और अतालिक दोनों ही को हैरतज़दा कर दिया। दाऊद ने कहा, इसमें हैरान होने की कोई बात नहीं। फ़ैरोज़ बख्त ने मुझे रिश्तों के एहतराम का दर्स दिया था, मैंने इस एहतराम में ये अजीबोगरीब फ़ैसला कर दिया है। अतालिक ने कहा, बड़ी खुशी की बात है, मगर। दाऊद ने बात काट दी, अब अगर मगर की कोई गुंजाइश नहीं, और ये कि मैंने जब एक फ़ैसला कर दिया तो किसी और को इस फैसले में दखल देने की ज़रूरत नहीं। ये मेरा अपना मसला था, इसे मैं ही हल कर सकता था, इसलिए मैंने हल कर दिया। अब किसी को कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं थी। अतालिक ने आजिज़ी से कहा, मेरे लिए क्यों हुक्म? दाऊद ने जवाब दिया, हाँ हमदू चंद माह आपके साथ रहेगा, क्योंकि इस रिश्ते की बात के बाद वो हवेली की खिदमतगारों के साथ नहीं रह सकता। अतालिक ने कहा, बसरो चश, मुझे कोई एतराज़ नहीं। दाऊद ने मज़ीद कहा, हमदू आपके साथ शान शौकत से रहेगा और शान शौकत के अखराजात मैं बर्दाश्त करूँगा। अतालिक ने बेख्तियार कहा, सुबहान अल्लाह, माशा अल्लाह। हमदू इसी वक्त अतालिक के साथ कर दिया गया और वो चुपचाप हवेली से रुखसत हो गया। सत्तार और दूसरे खिदमतगार हमदू को अतालिक के साथ जाते देख के तजब्जुब और हैरानज़दा रह गए। कुछ नामालूम के बावजूद एक बात इनकी समझ में आ गई थी, वो ये कि हमदू को बड़ी इज्जत से जाते देखा गया था। इन दोनों के जाते फ़ैरोज़ बख्त ने दबे लहजे में कहा, गुस्ताखी माफ़, मैंने आपसे कनायतन रिश्तों के एहतराम की बात की थी, मगर इसके मतलब हरगिज़ नहीं था कि आप गुलनार फूफो की शादी हमदू से कर दें। दाऊद ने जवाब दिया, फ़ैरोज़ बख्त, तो भी नातजर्बाकार है। अफसोस कि मैं हमदू की नाशाइस्ता ज़ुबान को दो तरीक़ों से बंद कर सकता था। एक तरीका तो ये था कि मैं इसे कत्ल कर दूँ, और दूसरा तरीका ये था कि इसे गुलनार की शादी का वादा कर लूँ। चुनांचे मैंने दूसरे तरीके पर अमल किया और मैं बहुत खुश हूँ कि इस तरह हमदू की ज़ुबान को कुफर लगाने में कामयाब हो गया हूँ। फ़ैरोज़ बख्त ने पूछा, क्या गुलनार फूफी की शादी हमदू से कर दी जाएगी? दाऊद ने जवाब दिया, कुछ पता नहीं, लेकिन मैंने इससे महज वादा कर लिया है। फ़ैरोज़ बख्त खामोश हो गया। दाऊद ने अतालिक को इतनी रकम पहुँचा दी जिससे हमदू की शान शौकत कायम रह सके, और ये सब कुछ 2 दिनों के अंदर अंदर हो गया। 5वें दिन बादशाह की दूसरी कई मशायतें
اور دو ख्वाजा सरा हवेली में दाखिल हुए और दाऊद से कहा, हमें बादशाह ने इसलिए भेजा कि गुलनार को देखकर फ़ौरन ही फैसला कर दें कि वो बादशाह के लायक है या नहीं। दाऊद इसी इंतज़ार में था। वो इन सबको नहायत तपाक से गुलनार के पास ले गया। एक मुशाता ने गुलनार को देखते ही सदाए आफरीन बुलंद की, सुबहान अल्लाह, बादशाह इसे ज़रूर पसंद फरमाएंगे। दूसरी ने तायद की, मैं इत्तफ़ाक़ करती हूँ। तीसरी ने कहा, यह एक बेहतरीन इत्तिफ़ाक़ है, इस लड़की के इंतखाब में किसी को भी इख्तलाफ नहीं। फिर दोनों ख्वाजा सराओं से पूछा, तुम दोनों का क्या ख्याल है? दोनों ने मुतफ़िक़ा तौर पर कहा, हम दोनों भी तुम तीनों से इख्तलाफ नहीं कर सकते। ये एक बेहतरीन इंतखाब है, वैसे शाही हरमसरा में होना चाहिए। इसके बाद दाऊद से कहा, हम तेरी बहन गुलनार को नौजवान बादशाह जलालुद्दीन अकबर के हरमसरा में ले जाना चाहते हैं। दाऊद ने जवाब दिया, इस मुल्क में जो कुछ भी है बादशाह का है, गुलनार भी बादशाह की है। आप लोग बसद शौक इसे ले जाएं। लेकिन जब गुलनार को ये बात मालूम हुई तो इसने दाऊद से दबी ज़ुबान में कहा, भाई ज़ाहिर मैं मजबूर और बेबस हूँ और कोई भी फ़ैसला अपनी मर्ज़ी से नहीं कर सकती। पहले मैं आपकी मलकियत थी और अब बादशाह की तहवील में जा रही हूँ और किसी की मजाल है जो बादशाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी करे। आपकी भी एक बला टल जाएगी और आप इत्मीनान की सांस ले सकेंगे। दाऊद ने जवाब दिया, बहन ये बात नहीं, पहले भी मैं तेरी मर्ज़ी के खिलाफ कोई कदम नहीं उठा सकता था, अब भी तेरी मर्ज़ी का पूरा पूरा पासो लिहाज है, लेकिन ये बादशाह का हुक्म है और हम बादशाह के हुक्म के खिलाफ शायद सोच भी नहीं सकते। गुलनार ने डुबडुबाई आंखों से पूछा, मैं हरमसरा चली जाऊंगी, फिर क्या होगा? फिर मैं आपसे किस तरह मिलूंगी? हवेली कैसे आ सकूंगी? दाऊद ने जवाब दिया, गुलनार मैं कुछ नहीं जानता कि तेरे हरमसरा में चले जाने के बाद क्या होगा। शायद हवेली में आने जाने की इजाज़त मिल जाए या शायद मैं खुद हरमसरा में तुझसे मिलने के लिए दाखिल हो सकूँ। बहरहाल मैं कुछ नहीं जानता कि तेरे हरमसरा में दाखिल हो जाने के बाद क्या होगा। निशाता औरतें और ख्वाजा सरा जल्दी कर रहे थे। गुलनार भाई के गले लग गई और ज़ारों की तरह रोने लगी। शाही औरतों और ख्वाजा सराओं ने गुलनार को दाऊद के सीने से अलग किया और इसे लेकर इस शाही हरमसरा रवाना हो गए। फरोज़ बख्श भी बाचशम पूनम गुलनार को जाते देखता रहा और ख़ुद भी रो दिया। यह खबर बड़ी तेज़ी से मशहूर हो गई कि गुलनार को बादशाह के हरमसरा में दाखिल कर दिया गया है। अतालिक भी भागा भागा आया और दाऊद को तसल्लियाँ देने लगा, लेकिन हमदू का हाल इन सबसे मुख्तलिफ था। इसने आते ही दाऊद से कहा, मुझ पर बड़ा जुल्म हुआ है भाई दाऊद, आप पर भी और मुझ पर भी। दाऊद को हमदू के लबो लहजे और बेतकल्फ़ी पर बहुत गुस्सा आया, लेकिन बर्दाश्त कर गया। हमदू ने फिर ज़ुबान खोली, आप लोग बादशाह के इस जुल्म को बर्दाश्त करते के हैं, लेकिन मैं खामोश नहीं रहूँगा, मैं इसका बदला लूँगा, बादशाह से बदला लूँगा। अतालिक और दाऊद ने एक साथ हमदू को देखा। बादशाह से इंतकाम हमदू लेगा। इन दोनों को हमदू के दिमागी तवाज़ुन बिगड़ जाने का शुबा होने लगा। हमदू बार बार एक ही बात कह रहा था, मैं इस जुल्म को बर्दाश्त नहीं करूँगा, मैं बादशाह से इंतकाम लूँगा, बादशाह को इस जुल्म और ज़्यादती की सज़ा दूँगा। फिर दाऊद से दरख्वास्त की, भाई दाऊद मुझे कुछ रकम दरकार है। दाऊद ने पूछा, कितनी रकम? बस इतनी के चंद दिनों तक मैं आगरे में रह सकूँ। दाऊद ने इसे खासी रकम दे दी। वो दिल दिल में खुश था कि अब हमदू आगे चला जाएगा और इस तरह इससे पीछा छूट जाएगा। हमदू हवेली से निकलकर असला फरोशों के बाजार पहुंचा। वहाँ से तीर कमान ख़रीदा, इधर उधर मारा मारा फिरने लगा। फिर वीराने में जाकर तीरंदाजी की मशक करने लगा। वो ज़मीन से फ़िज़ा में उड़ते परिंदों को निशाना बनाता। दिल को लगी हुई थी। इंतहाई शौक़ में ये काम घंटों करता रहा। वो फ़िज़ा में छोड़े हुए तीरों को तलाश करके वापस लाता और फिर मशक जारी कर देता। इसने पूरा दिन इसी काम में सर्फ कर दिया और रात गुजार कर दूसरे दिन फिर यही काम शुरू कर दिया। इसने ये अमल 5-6 दिन जारी रखा और निशाना लगाने में महारत हासिल कर ली। बाज़ारों में ये खबर गर्म थी कि नौजवान बादशाह हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के मज़ार की ज़ियारत को जाने वाला है। बादशाह की ज़ियारत करने वाले छतों और ऊंची ऊंची जगहों पर जमा होना शुरू हो गए। हद ये थी कि दरख्तों पर आदमी यूँ नज़र आते थे गोया शाखों से आदमी पैदा हो रहे थे। अतालिक ने दाऊद से दरख्वास्त की कि ये मुनासिब नहीं कि इस मौका से फ़ायदा उठाए और बादशाह की ज़ियारत कर ले। दाऊद ने जवाब दिया, उस्ताद मोहतरम, मैं बादशाह के इस अमल से खुश नहीं हूँ कि वो उमरा और शुल्फा की बहू बेटियों को अपनी मर्ज़ी से हरमसरा में दाखिल कर ले। गुलनार मेरी बहन है और वो जिस तरह और जिन हालात में हरमसरा में दाखिल की गई है, इससे मेरी गैरत को ललकारा गया है। अगर बात बादशाह की न होती तो मैं देखता कि इसे हवेली से कौन ले जा सकता है। तालिक ने आहिस्ता से कहा, दाऊद अपने ख्यालात और जज्बात का यूँ बरमला इजहार न कर, दीवारों के भी कान होते हैं, मामला बादशाह का है। अगर तेरी ये बात बादशाह के कानों तक पहुंच गई तो सोच ले इसका इंजाम क्या होगा। दाऊद ने जवाब दिया, अब मैं दिल्ली में नहीं रहूँगा, क्योंकि इस वाक़े के बाद
میں لوگوں سے نظریں ملانے کے لائق نہیں رہ گیا۔ عطالیق کے چہرے پر شکنیں پڑ گئی، پوچھا داؤد تو گلنار کی شادی حمزو سے کر دینے والا تھا، بادشاہ کی حرم سرا حمزو سے تو اچھی ہے۔ داؤد نے جواب دیا، استاد محترم آپ تو سمجھدار انسان ہے، کہ آپ کو یقین ہے کہ میں اپنی بہن گلنار کی شادی واقعی حمزو سے کر دیتا؟ عطالیق نے کہا، تو نے اعلان تو یہی کیا تھا، ورنہ تیری نیت کا حال تو خود جانتا ہوگا یا خدا جانتا ہوگا۔ داؤد نے کہا، میں نے حمزو کی زبابندی کے سلسلے میں یہ فیصلہ کیا تھا کہ پہلے تو شادی کا لالچ دے کر اسے آپ کے پاس رکھوں گا، اس کے بعد اسے اپنی تجارت میں شامل کر کے سفر پر بھیجوں گا اور راستے میں کرائے کے آدمیوں کے ذریعے قتل کرا دوں گا۔ عطالیق حیران ہو کر داؤد کی صورت دیکھتا رہ گیا۔ ستار نے خبر دی کہ حمزو ملاقات کرنا چاہتا ہے۔ داؤد نے ناگواری سے اجازت دی، اسے حاضر کر۔ تھوڑی دیر بعد حمزو کو داؤد اور عطالیق کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ ترکش پشت پر تھی اور کمان کاندھے سے لٹک رہی تھی۔ حمزو کی صحت جواب دے گئی تھی اور حلقوں میں گھسی ہوئی آنکھوں سے وحشت ناک لگ رہی تھی۔ داؤد نے پوچھا، ہاں بھائی حمزو کیسے آنا ہوا؟ حمزو نے جواب دیا، بھائی داؤد، نئے نوجوان بادشاہ نے عمرہ اور شرفا کی بہو بیٹیوں کے ساتھ جو روش اختیار کی ہے کہ وہ شریفوں اور غیرت مندوں کے لیے للکار سے کم ہے۔ داؤد نے کہا، بھائی حمزو وہ بادشاہ ہے اور اس ملک میں جو کچھ بھی ہے بادشاہ کی ملکیت ہے، اور کسی کی مجال نہیں کہ وہ بادشاہ کے کسی ایسے حکم پر ناک منہ سکیڑے۔ حمزو نے حیرت سے پوچھا، بھائی داؤد یہ آپ کہہ رہے ہیں؟ حالانکہ آپ کی بہن گلنار شاہی حرم سرا میں زبردستی داخل کی گئی ہے، آپ برداشت کر سکتے ہیں، لیکن میں یہ برداشت نہیں کر سکتا۔ داؤد نے کہا، اگر تو برداشت نہیں کرے گا تو کیا کرے گا؟ حمزو نے جواب دیا، میں کیا کروں گا یہ تو میں ابھی نہیں بتاؤں گا، لیکن شام تک پورے دہلی کو یہ بات معلوم ہو جائے گی کہ میں نے کیا کر دیا۔ میں ایک خطرناک انسان ہوں اور یہ جانتا ہوں کہ کس طرح نمٹا جائے۔ عطالیق اور داؤد ایک دوسرے کی شکل دیکھنے لگے۔ حمزو نے دونوں کو دعوت دی، اگر آپ دونوں وہ تماشا دیکھنا چاہتے ہیں تو شاہی جلوس میں شامل ہو جائیں۔ عطالیق نے پوچھا، تو کیا کرے گا؟ میرا خیر ہے اب تو چلا جا۔ پھر داؤد کو مخاطب کیا، جہاں تک میں سمجھتا ہوں اس نوجوان کے ارادے اچھے نہیں، اور مجھے اندیشہ ہے کہ یہ کوئی الٹا سیدھا قدم اٹھائے گا۔ اگر اس نے ایسا کیا تو اور بعد میں تحقیق و تفتیش سے اس کا تعلق اس حویلی میں مجھ سے ثابت ہو گیا تو ہمارا کیا حشر ہوگا؟ کچھ اس پر بھی غور کیا؟ حمزو نے جواب دیا، میں جو کچھ کروں گا اس میں آپ لوگوں کا نام نہیں لیا جائے گا۔ حمزو کی باتیں چھپ کر ستار نے سن لی۔ جب وہ باہر نکلے تو ستار نے سمجھایا، حمزو کوئی قدم اٹھانے سے پہلے اس پر اچھی طرح غور ضرور کر لینا۔ حمزو نے بے نیازی سے جواب دیا، میری عقل تم سب سے زیادہ ہے، اس لیے مجھے کسی کا کوئی مشورہ نہیں چاہیے۔ حمزو نظام الدین اولیاء کے مزار کی طرف چل پڑا۔ ترکش شانے پر تھی اور کمان ہاتھ میں لے لی۔ حمزو کے چلے جانے کی تھوڑی دیر بعد داؤد، عطالیق اور فیروز بخت بھی بادشاہ کی زیارت کو چل کھڑے ہوئے۔ ان لوگوں نے پرانے قلعے کے آس پاس آدمیوں کا جنگل سا دیکھا۔ بادشاہ کو ایک نظر دیکھنے لیں کہ وہ ایک دوسرے پر چلے جا رہے تھے۔ بادشاہ ہاتھی پر سوار تھا اور دور ہی سے نظر آ رہا تھا۔ حمزو ان سب سے الگ تھلگ اس مسجد کے زیر سایہ پہنچ گیا جسے ماہم بیگم نے تعمیر کرایا تھا۔ مسجد سے ملک مدرسہ تھا۔ مسجد اور مدرسے کے ساتھ ساتھ مکانات کا سلسلہ چلا گیا تھا، جہاں بھی لوگوں کا ہجوم تھا۔ حمزو کو معلوم تھا کہ بادشاہ کی سواری یہیں سے گزرے گی۔ بادشاہ کے محافظوں نے شاہی ہاتھی کو اپنے بیچ میں لے رکھا تھا۔ حمزو نے بادشاہ کو دیکھا، ترکش میں سے تیر نکال کر چلے میں رکھا اور بادشاہ کا نشانہ لیا۔ چونکہ ہاتھی حرکت میں تھا اس لیے حمزو کو نشانہ رخ ایسا تبدیل کرنا پڑا۔ ایک جگہ ہجوم کی وجہ سے شاہی سواری چند ثانیے کے لیے رک گئی۔ حمزو کے چہرے پر خوشی اور پتہ مندی کی لہر دوڑ گئی۔ اس نے بادشاہ کے سینے کا نشانہ لے کر تیر کو پوری قوت سے چھوڑ دیا۔ تیر سنسناتا ہوا سینے کے بجائے بادشاہ کے بازو میں پیوست ہو گیا۔ بادشاہ کی سسکی نکل گئی اور محافظین میں ہلچل مچ گئی۔ بادشاہ نے محفوظ ہاتھ سے زخمی شانہ پکڑ لیا۔ خون کی دھار بہہ نکلی اور سرخ خون سے لباس رنگین ہونے لگا۔ بادشاہ کے خدام نے ہاتھی کو بٹھایا اور بمشکل تیر کو شانے سے نکال لیا۔ اس کے بعد خونالود لباس اتار کر روئی کی قبا پہنا دی گئی۔ حمزو کو مجمع نے پکڑ لیا۔ اس ہلچل نے عطالیق اور داؤد کو لرزا دیا۔ فیروز بخت الگ سہما ہوا تھا۔ بادشاہ کے ہم رکاب امراء نے بادشاہ سے خیریت پوچھی اور حکیم عین الملک گیلانی بادشاہ کے زخم دھونے اور دوائیں لگانے لگا۔ ایک امیر نے بادشاہ کو مشورہ دیا، حضور والا حکم دے تاکہ مجرم سے سوالات کر کے سازش کا پتہ چلایا جائے۔ بادشاہ نے پوچھا، کیا قاتل پکڑا گیا؟ امیر نے جواب دیا، حضور اسے قاتل نہ کہیں، حملہ آور کہیں، کیونکہ نصیب دشمنہ وہ اپنے ناپاک ارادے میں ناکام رہا ہے۔ بادشاہ نے کہا، سوال و جواب کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ اس وقت وہ جن لوگوں کے نام لے گا ان میں میرے خاص عمرہ کا نام محض دشمنی کی وجہ سے لیا جائے گا تو ان وفاداروں کے خلاف میں شک میں مبتلا ہو جاؤں گا۔ ایک دوسرے امیر نے پوچھا، اس کے لیے کیا حکم ہے؟ بادشاہ نے جواب دیا، کسی پرزش کے بغیر ہی قتل کر دیا جائے۔
جن لوگوں نے حمدو کو پکڑ رکھا تھا اتالیق، داؤد اور فیروز بخت بھی وہاں پہنچ گئے۔ حمدو نے ان کی طرف اس طرح دیکھا گویا انہیں جانتا ہی نہ ہو۔ عمرہ بادشاہ کو حکم لے کر حمدو کے پاس پہنچے۔ ایک امیر نے اپنے طور پر سوال کیا، اے بدبخت نوجوان، یہ تو نے کیا کیا؟ حمدو نے ہنس کر جواب دیا، میں نے جو کچھ کیا ہے، جا بادشاہ سے جا کر پوچھ، تیرے سوال کا صحیح جواب وہی دے سکتا ہے۔ امیر نے پوچھا، لیکن تو نے یہ کیوں کیا؟ حمدو نے جواب دیا، اس کا بہترین جواب ان عمرہ اور شرفا سے ملے گا جن کے بہو بیٹیاں بلکہ بیویاں تک زبردستی حرم میں داخل کر دی گئی ہیں۔ داؤد گھبراہٹ میں کہنے والا تھا کہ حمدو سے کا کوئی تعلق نہیں، لیکن اتالیق نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور سرگوشی میں کہا، خبردار جو تو نے زبان کھولی، خاموشی میں ہی نجات ہے۔ امیر نے پوچھا، تیرا نام کیا ہے؟ حمدو نے جواب دیا، لوگ مجھے حمدو کہتے ہیں، لیکن میرا اصل نام فولاد ہے، کیونکہ میرے مزاج کی سختی فولاد سے کسی طرح کم نہیں۔ ایک دوسرا امیر بولا، سوال جواب مت کر، بادشاہ کے حکم کی تعمیل ہونی چاہیے۔ امیر نے اصرار سے پوچھا، میں تجھ سے یہ معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ اگر اس سازش میں کوئی بڑی شخصیت شامل ہے تو اس کا نام لینے میں کوئی حرج نہیں، ہو سکتا ہے بادشاہ تجھے معاف کر دے اور اس شخص کو سزا مل جائے۔ بادشاہ نے جلاد بھیج دیا، اس نے آدھے عمرہ کو ہٹا دیا، حملہ آور کے علاوہ ہر شخص یہاں سے ہٹ جائے ورنہ وہ بھی اس کا شریک سمجھا جائے گا۔ حمدو کو گھیرے میں لینے والے کائی کی طرح چھٹ گئے اور دیکھتے دیکھتے جلاد اور حمدو کے علاوہ وہاں کوئی بھی نہیں رہ گیا۔ اتالیق، داؤد اور فیروز بخت دور سے منظر دیکھ رہے تھے۔ جلاد نے حمدو سے پوچھا، اے بدبخت انسان، جو تیرے قتل پر مامور کیا گیا ہے، تجھ پر کوئی مقدمہ نہیں چلا؟ ہجوم نے تجھے بادشاہ کو تیر سے زخمی کر دینے کے جرم میں پکڑا ہے۔ ترکش اور تیر کمان تیرے پاس موجود ہے۔ ان حالات میں میرا یہ فرض ہے کہ تجھ سے معلوم کروں تو اقراری مجرم ہے یا نہیں۔ حمدو نے حقارے سے جواب دیا، تیرے سپرد جو کام کیا گیا ہے اسے انجام دے اور تفصیلات میں مت جا۔ جلاد نے کہا، تیری ہاں یا نہیں سے میرا زمین مطمئن ہو جائے گا۔ حمدو نے تنزن پوچھا، تو ضمیر کی بات کر رہا ہے؟ یعنی تیرے پاس اب بھی ضمیر ہے کیا واقعی؟ جلاد نے جواب دیا، اس میں طنز کی کیا بات ہے؟ ضمیر کس کے پاس نہیں؟ میں بادشاہ کے حکم کی تعمیل کر دیتا ہوں، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ میرا ضمیر مجھے پریشان نہیں کرتا۔ اگر یہ بات نہ ہوتی تو میں تجھ سے ایسا سوال ہرگز نہیں کرتا۔ انہوں نے کہا، میں نے بادشاہ کو قتل کر دینا چاہا تھا لیکن افسوس کے ناکام رہا۔ یہ بھی ممکن ہے کہ میرے تیر کا زخم بادشاہ کو جہنم واصل کر دے، کیونکہ میرا تیر زہر آلود تھا۔ جلاد نے ڈر کر کہا، خبردار جو مزید کچھ کہا تو بادشاہ کی شان میں ناگفتبے الفاظ ادا کر رہا ہے۔ حمدو نے اسی طرح درشت لہجے میں کہا، وہ تیرا بادشاہ ہوگا، میری نظر میں تو وہ ایک ظالم انسان ہے جو دوسروں کی بہو بیٹیوں اور بیویوں سے اپنا حرم آباد کرتا ہے۔ جلاد بادشاہ کے خلاف باتیں سن کر کانپا جا رہا تھا۔ بولا، اچھا تو کلمہ پڑھ لے اور خدا سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لے۔ حمدو نے آسمان کی طرف دیکھا اور دعا مانگی، اے میرے اللہ، تو ظالم کو کیفر کردار تک پہنچا، باب عرش کو وا کر دے تاکہ مظلوموں کی آہیں کسی روک ٹوک کے بغیر تیرے عرش سے ٹکرائیں۔ جلاد نے تلوار فضا میں لہرائی اور حمدو کی گردن پر رسید کر دی۔ وار اتنا بھرپور اور نپا تلا تھا کہ تلوار ایک طرف سے داخل ہو کر دوسری طرف سے نکل گئی اور حمدو کا سر لڑک کر اس کے اپنے ہی قدموں میں آ گیا۔ بے سر کا لاشا پھڑکنے تڑپنے لگا، جس سے اس کا اپنا ہی سر ٹکرا کر ادھر ادھر ہونے لگا۔ فیروز بخت کی چیخ نکل گئی۔ اتالیق نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا، بولا، لڑکے یہ کیا غضب کر رہا ہے، ہوش و حواس میں رہ۔ داؤد نے منہ پھیر لیا اور بھرائی آواز میں کہا، اس کی موت کا مجھے افسوس ہے۔ کچھ دیر بعد بادشاہ ہاتھی پر سوار ہو کر شاہی محل روانہ ہو گیا۔ مجمع بھی منتشر ہو گیا۔ داؤد، اتالیق اور فیروز بخت اپنی حویلی کی طرف چل دیے۔ رستے میں اتالیق نے کہا، حمدو آدمی کیسا ہی کیوں نہ رہا، لیکن اپنے آخری لمحات میں اس نے جس شرافت اور دیانتداری کا ثبوت دیا، اس کی کوئی مثال نہیں ملے گی۔ داؤد نے بھی تاکید کی، بولا، ہاں اگر وہ چاہتا تو ہمارا نام لے سکتا تھا۔ فیروز بخت نے کہا، اس سے ہمیں ایک بات معلوم ہوئی کہ جس طرح معلم الملکوت ایک ذرا سی غلطی پر شیطان بن سکتا ہے، اسی طرح ہمیشہ کا شیطان لمحاتی ایمان اور دیانت سے رش کے ملائک اور فخر انسان بن سکتا ہے۔ حویلی میں داخل ہوتے داؤد نے اعلان کر دیا، اب میں دہلی میں نہیں رہوں گا، میں احمد آباد، گجرات یا سورت کہیں بھی منتقل ہو جاؤں گا اور دہلی کا کاروبار ختم کر دوں گا۔ اتالیق نے پوچھا، یہاں رہنے میں کون سا امر مانے ہے؟ داؤد نے جواب دیا، استاد محترم، میرے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اس سے آپ اچھی طرح واقف ہیں۔ اول تو میں اس رسوائی سے گھبرا رہا ہوں جو بہن گلنار کے حرم سرا میں داخلے سے ہوتی رہے گی۔
दूसरे इस खौफ से कि कहीं किसी भी तरह बादशाह को ये बात मालूम हो गई कि हमदू इस हवेली का खिदमतगार था और इसने गुलनार की वजह से इतना बड़ा जुर्म किया था, तो मेरा क्या होगा? अतालिक ने पूछा। मुझे क्या करना चाहिए? दाऊद ने जवाब दिया, आप भी मेरे साथ चल सकते हैं या आपको ज़िंदगी भर के लिए मुआशी फिक्र से बेफिक्र कर दूंगा। अतालिक किसी गहरी सोच में पड़ गया। कुछ देर बाद बोला, अफसोस कि मैं दहली नहीं छोड़ सकता। फेरोज़ बख्श ने खुशामद की। उस्ताद मोहतरम, अब अपने फैसले पर नज़रसानी कीजिए। अतालिक ने जवाब दिया, मैं अपना वतन दहली नहीं छोड़ सकता। दाऊद ने कहा, तब फिर इस हवेली में अब अपने ख़ानदान के साथ रहिए। अतालिक ने बुझी बुझी हंसी से जवाब दिया, दाऊद, मैं एक गरीब आदमी हूँ। ये हवेली मेरे लिए हाथी साबित होगी और मैं हाथी नहीं पाल सकता। अतालिक ने वो रात हवेली में गुजारी। बाद में जिन खिदमतगारों ने दाऊद के साथ जाना गवारा किया, उनमें सत्तार तन्हा था। बकिया को छुट्टी दे दी गई। जाने से पहले दाऊद और फेरोज़ बख्श गुलनार से एक बार मिल लेना चाहते थे, लेकिन जब राबिता कायम करने की कोशिश की गई तो मालूम हुआ गुलनार को आगरे रवाना कर दिया गया है और वो आगरे के हरमसरा में पहुंचा दी गई है। दाऊद के दिल में मोहब्बत थी गुलनार की। एक माँ की कोख में रहने वाले भाई बहन अचानक इस तरह बिछड़ गए थे, दोबारा कहीं मिलने का इम्कान ही ख़त्म हो गया था। मुअज़्ज़िज़ सामीन व नाज़रीन, ये दास्तान अभी जारी है।